अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान से अफगान महाजरीन की वापसी का सिलसिला तो जारी है, लेकिन डेड लाइन के खात्मे के बाद उसमें तेजी की जो तवक्को की जा रही थी वो नजर नहीं आ रही। अफगान महाजरीन बहुत कम तादाद में अंगूर अड्डा से, तोरखम से और स्पिन बोल्दक से अपने मुल्क वापस जा रहे हैं। अब भी मिलियंस की तादाद में तकरीबन 25 लाख अफगान महाजरीन ऐसे हैं कि जिन्होंने पाकिस्तान की इस डेडलाइन को ठुकरा दिया है। उन्होंने गैर कानूनी स्टेटस बरकरार रखते हुए पाकिस्तान के अंदर रहने को तरजीह दी है और पाकिस्तानी कवानीन की खिलाफ वर्जी करते हुए इस बात का ऐलान किया है कि वो पाकिस्तान के किसी हुक्म को नहीं मानेंगे और वो पाकिस्तान के अंदर गैर कानूनी तौर पर रहेंगे। अगर उनके खिलाफ किसी ने कोऑपरेशन करना है तो कर ले, उनका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। दूसरी जानिब पाकिस्तान ने बहुत क्लियर वर्ड्स में उनको एक बार फिर वाज़ेह कर दिया है कि पाकिस्तान अपनी हदूद में किसी गैर कानूनी अफगान पनाहगज़ीन को रहने की इजाज़त नहीं देगा। अफगान पनाहगज़ीन पाकिस्तान की नरमी से गलत फ़ायदा उठा रहे हैं और अगर वो नहीं जाएंगे तो उनके खिलाफ बहुत शदीद ऑपरेशन होगा। ये क्या सूरत हाल है? अफगान पनाहगज़ीन पाकिस्तान की नरमी से क्यों फ़ायदा उठा रहे हैं? ये अफगान पनाहगज़ीन पाकिस्तान में कब से रह रहे हैं, क्यों वापस नहीं जा रहे और हर बार की डेडलाइन को ये क्यों ठुकरा देते हैं और इस बार की डेडलाइन को ठुकराने की क्या वजूहात हैं? ये इन सवालों के जवाब हम इस वीलॉग में तलाश करेंगे। मैं हूं खुर्रम कलीम और आप देख रहे हैं 24 डिजिटल। 1980 की दिहाई में अफगान पनाहगज़ीन मिलियंस की तादाद में पाकिस्तान में आकर बस गए। वो जिहाद जारी रहा रूस के खिलाफ। अमेरिका और नेटो उस वक्त भी जो फोर्सेस थी उन्होंने पाकिस्तान के साथ मिलकर अफगानिस्तान के अंदर रूसी फोर्सेस का मुकाबला किया। रूसी फोर्सेस को 1988 में वापस जाना पड़ा। उसके बाद से लेकर अब तक पाकिस्तान के अंदर अफगान पनाहगज़ीन मुस्तकिल मौजूद है। 2001 में शुरू होने वाली वॉर एंड टेरर में भी मिलियंस की तादाद में अफगान पनाहगज़ीन पाकिस्तान आए और अब तक पाकिस्तान में मौजूद हैं वो, और वो वापस जाने को तैयार नहीं है। शुरू में वो कैंपों में मौजूद थे, कैंपों में रहते थे, कैंपों में अफगान पनाहगज़ीनों की मदद की जाती थी, UNHCR उनको सपोर्ट करती थी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो फंडिंग उनकी बंद हो गई या कम हो गई तो वो पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में आकर बस गए और अब उनकी एक और दो नस्लें यहाँ पर पैदा हो चुकी हैं और यहां से वापस जाने को तैयार नहीं है। वो चाहते हैं कि उनको पाकिस्तान की नेशनलिटी मिल जाए या उनको डुअल नेशनलिटी मिल जाए कि पाकिस्तान की नेशनलिटी भी उनके पास हो और अफगानिस्तान की नेशनलिटी भी उनके पास हो। लेकिन पाकिस्तान का मौक़िफ़ इस बारे में बड़ा क्लियर है कि पाकिस्तान किसी भी पनाहगज़ीन को पाकिस्तान की नेशनलिटी देने को तैयार नहीं है। अफगान पनाहगज़ीनों को एक दफ़ा वापस अपने मुल्क जाना होगा, वापस अपने मुल्क जाएंगे, वहां से वीज़ा लगवाएंगे, पाकिस्तान के अंदर वर्क परमिट पर आएंगे और जिस तरह वर्क परमिट पर वीज़े पर आने वाले लोगों के साथ अगर वो नेशनलिटी लेने चाहें, किसी भी मुल्क का शख्स शहरी नेशनलिटी लेना चाहे तो उसको जो पाकिस्तानी कवानीन के मुताबिक अगर वो पाकिस्तान के कवानीन पर पूरा उतरता है तो उसको वो नेशनलिटी मिल सकती है। लेकिन अफगान पनाहगज़ीनों की जिद जो है वो किसी तरह टूटने का नाम नहीं ले रही। उन लोगों ने यहाँ पर प्रॉपर्टीज बना ली हैं, यहाँ पर कारोबार बना लिया है, यहाँ पर घर बना लिए हैं, यहाँ पर बस्तियां बना ली हैं। पाकिस्तान का कोई शहर, कोई गांव, कोई सूबा ऐसा नहीं है जहां पर उनकी खाना बस्तियां मौजूद नहीं है। वो हर जगह धड़ल्ले से रह रहे हैं। जाली शनाख्ती कार्ड बनवाना उनके लिए बाएं हाथ का काम है। नादरा के अंदर उनके पूरे पूरे रैकेट मौजूद हैं, ऐसे लोग मौजूद हैं, उनके हमदर्द मौजूद हैं जो उनके शनाख्ती कार्ड बना देते हैं, जो फैमिली ट्रीज में उनकी एंट्रियां करके उनके लिए कानूनी दस्तावेजात आगे बनाने के मौके वहां पहुंचाते हैं। वो प्रॉपर्टीज खरीदते हैं, वो जाली शनाख्ती कार्ड पर जाली पासपोर्ट बनवाकर पाकिस्तान से ट्रैवल करते हैं, दुनिया भर में घूमते हैं, पाकिस्तान में कारोबार करते हैं, पाकिस्तान में इंपोर्ट एक्सपोर्ट का कारोबार करते हैं, पाकिस्तान में इंडस्ट्रीज लाते हैं। बहुत सारे काम वो पाकिस्तान के कवानीन की खिलाफ वर्जी करते हुए कर रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर इसका डाटा मौजूद है। पाकिस्तान उनसे हमदर्दाना रवैया इख्तियार किए हुए, पाकिस्तान के इस हमदर्दाना रवैये का उन्होंने हमेशा गलत फायदा उठाया है और एक बार फिर पिछले 45 साल की जो अपनी उनकी ट्रेडिशन है कि उन्होंने पाकिस्तानी कानून को नहीं माना और ये रवैया पाकिस्तान की सलामती के लिए अब खतरा बनता जा रहा है। पाकिस्तान के अंदर इन लोगों की मौजूदगी, पाकिस्तान के KPK प्रोविंस के अंदर, पाकिस्तान के मुख्तलिफ प्रोविंसेस के अंदर इनकी मौजूदगी जो है वो इंतहाई खतरनाक सूरत इख्तियार करती जा रही है और इसमें सबसे बड़ा कसूर जो है वो इन सूबाई हुकूमतों का है, क्योंकि KPK की हुकूमत किसी तरह ताउन करने को तैयार नहीं है। वो अपने सियासी साख बचाने के लिए
ان افغان پناہ گزینوں کو استعمال کرتی ہے۔ جو پی ٹی آئی کے جتنے بھی پروٹیسٹ ہوئے، جو اسلام آباد کی طرف دھرنے ہوئے، جو لانگ مارچز ہوئے، اس میں بڑی تعداد ان افغان پناہ گزینوں کی شامل تھی۔ ان میں کچھ لوگ اپنے پولیٹیکل انٹرسٹ کی وجہ سے شامل ہو گئے، کچھ اپنے مستقبل کی وجہ سے اس میں شامل ہو گئے، اور کچھ لوگ پیسے لے کر شامل ہو گئے۔ جب یہاں بہت بڑے پیمانے پر ان جو پروٹیسٹرز کو گرفتار کیا گیا تو پتہ چلا کہ ان میں افغان پناہ گزینوں کی ایک بڑی تعداد موجود تھی۔ وہ افغان پناہ گزین اب پی ٹی آئی کی جو گورنمنٹ ہے کے پی کے اندر، اس کے پیچھے چھپنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ وہاں کے وزیر اعلیٰ ان کے لیے ہمدردی رکھتے ہیں، وہاں کی کیبنٹ ان کے لیے ہمدردی رکھتی ہے، وہاں کے جو پولیٹیکل پارٹی ہے وہ ان کے لیے ہمدردی رکھتی ہے۔ اس کے علاوہ بھی کچھ پولیٹیکل پارٹیز ان کے لیے نرم گوشہ رکھتی ہے۔ اس نرم گوشے کا فائدہ اٹھا کر کے پی کے اندر ان کا بہت بڑی کنسنٹریشن ہو گئی ہے۔ یہ افغان پناہ گزین کے پی کے ہر شہر کے اندر موجود ہیں، ہر قصبے کے اندر موجود ہیں، ہر گاؤں کے اندر موجود ہیں۔ بڑے کاروبار پر ان کا قبضہ ہے۔ ایک اندازے کے مطابق جو کے پی کے اندر جو بڑے کاروباری لوگ ہیں، جو بڑے رئیس ہیں، جو پشاور کے اندر جن کے بڑے گھر ہیں، جو بڑی پراپرٹیز ہیں، جو بڑے محل ہیں، جو بڑے مینشنز ہیں، جو بڑی گاڑیاں ہیں، وہ سب افغانوں کی ہیں۔ جو یہاں کے لوکلز ہیں، پاکستان کے جو شہری ہیں، وہ ان کے سامنے ان کی دولت کو کوئی حیثیت نہیں ہے۔ یہ سارا کاروبار اللیگل ہے، یہ غیر قانونی طور پر کیا گیا ہے، کیونکہ وہ لوگ اس کے لیے آتھرائزڈ نہیں ہیں، ان کے پاس اتنا اختیار نہیں ہے، ان کے پاس دستاویزات نہیں ہیں، اور اگر انہوں نے دستاویزات بنوائی ہیں تو وہ جعلی نوعیت کی ہیں۔ ان جعلی دستاویزات کے بنا پر کے پی کے اندر کے پی کے گورنمنٹ کی ناک کے نیچے یہ سارے غیر قانونی کام ہو رہے ہیں۔ اور کس کا حق مارا جا رہا ہے؟ کے پی کے لوکل عوام کا حق مارا جا رہا ہے۔ جو کاروبار کے مواقع، جو روزگار کے مواقع کے پی کے عوام کو ملنے چاہیے تھے، وہ افغانی ان کو استعمال کر رہے ہیں۔ تو یہ پاکستان میں جو صوبائی حکومتیں ہیں، اپنے پولیٹیکل گینز کے لیے، اپنے پولیٹیکل مفادات کے لیے، جو خاص طور پہ کے پی کی حکومت ہے، وہ بالکل اس بارے میں فیڈریشن کے ساتھ، جو فیڈرل گورنمنٹ ہے، اس کے ساتھ تعاون نہیں کر رہی، جس سے اس صوبے کے اندر کے پی کے اندر حالات انتہائی خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ اور کے پی کے اندر افغان پناہ گزین، افغان مہاجرین جو ہے وہ عام لوگوں سے زیادہ طاقتور ہو جا رہے ہیں، اور اپنے پیسے کے بنیاد پر وہ بڑے بڑے فیصلے کروا رہے ہیں۔ کابینہ بھی ان کے سامنے پانی بھرتی نظر آ رہی ہے۔ اس کے علاوہ صوبہ بلوچستان کے اندر بھی اس طرح سے رٹ نظر نہیں آتی افغان پناہ گزینوں کو نکالنے کے لیے، کیونکہ افغان پناہ گزین وہاں بھی بڑی تعداد میں موجود ہیں۔ یہ لوگ جعلی دستاویزات بنوا کر یہاں پر اہم عہدوں پر پہنچ گئے، اور اہم عہدوں پر پہنچنے کے بعد یہ اپنے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، ان کے خلاف ہونے والے ہر ایکشن کے راہ میں رکاوٹ بنتے ہیں، ان کے لیے کاروباری مواقع پیدا کرتے ہیں۔ اگر کوئی افغان شہری کسی طرح نادرا میں ملازمت حاصل کر لیتا ہے تو وہ نادرا کے اندر اپنے لوگوں کو اکوموڈیٹ کرتا ہے، وہ جعلی شناختی کارڈ بنوا کے ان کو دیتے ہیں، وہ جعلی پاسپورٹ ان کے بن جاتے ہیں، جعلی دستاویزات بن جاتی ہیں، ان دستاویزات پر وہ پراپرٹیز خریدتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں۔ اسی طرح سندھ اور پنجاب کے اندر بڑے پیمانے پر جو ہے آپریشن نظر آتا ہے کہ یہ حکومتیں نہیں چاہتی کہ یہاں پر افغان پناہ گزین رہیں۔ سندھ کے اندر بھی، کراچی کے اندر خاص طور پہ افغان پناہ گزینوں کی ایک بہت بڑی تعداد موجود ہے، جو 20 لاکھ سے زیادہ ایک اندازے کے مطابق افغان پناہ گزین یا افغان شہری غیر قانونی طور پر سندھ میں موجود ہیں، اور ان کی بڑی تعداد کراچی کے اندر موجود ہے۔ اس طرح پنجاب کے مختلف شہروں میں بھی ان کی بڑی تعداد موجود ہے۔ تو سندھ اور پنجاب کے اندر تو ایک پولیٹیکل انٹینٹ نظر آتا ہے کہ افغان پناہ گزین یہاں سے نظر آئیں، لیکن کے پی کی جو پولیٹیکل گورنمنٹ ہے وہ ایک سب سے بڑی رکاوٹ ہے، کیونکہ کے پی کا بارڈر اور بلوچستان کا بارڈر افغانستان کے ساتھ لگتا ہے۔ تو یہاں سے اس طرح کی انٹینٹ نظر نہیں آتی، وہ کوشش نظر نہیں آتی، جس کی وجہ سے افغان پناہ گزین آج تک پاکستان کے اندر موجود ہیں، محفوظ ہیں، ان کے خلاف کارروائیاں نہیں ہو رہی۔ اب تک جن لوگوں کو گرفتاری کے بعد کیمپوں میں اور کیمپوں سے اگلے 48 گھنٹوں میں اپنے ملک میں ہونا چاہیے تھا، وہ اب بھی دھڑلے سے کے پی کے مختلف شہروں میں اور بلوچستان کے مختلف شہروں میں رہ رہے ہیں۔ اسلام آباد میں اگرچہ ان کے خلاف ان کا ناطقہ بند کر دیا گیا ہے، وہ پارکوں اور مالز میں پناہ لیے ہوئے ہیں، وہ جگہ جگہ گھومتے پھر رہے ہیں، کرائے کے مکان ان کے خالی کرا لیے گئے، لیکن باقی علاقوں میں اب تک وہ پولیٹیکل جو انٹینٹ صوبوں کی جانب سے نظر آنے چاہیے تھی وہ اب تک نظر نہیں آئی، جس کی وجہ سے یہ مسئلہ پہلے سے زیادہ گمبھیر ہوتا نظر آ رہا ہے۔